जवेरिया, आपका बहुत शुक्रिया और बड़ा ज़बरदस्त आपने इंट्रो किया। और जितनी भी दुनिया के अंदर या पाकिस्तान के अंदर जितनी भी हैपनिंग्स थी उनको बड़े अच्छे तरीके से आपने एक्सप्लेन किया, और इवेंट्स को जो है जितने भी मोस्ट इम्पोर्टेंट थे उनको आपने कवर किया। थैंक यू। अब इसके अंदर देखा जाए तो 1973 से जब से पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन बना है, और अगर अब 2024 की बात करते हैं तो 2024 एक ऐसा साल है कि जिसके अंदर सबसे ज्यादा हैपनिंग जो है वो पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स के अंदर पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के अंदर आई है, या उसके बाद ये है कि पाकिस्तान की जो 26वीं आईनी तरमीम आई है उसके अंदर जो है पाकिस्तान के अंदर सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक जो मैकेनिज्म को जो बनाया गया है वो एक मैकेनिज्म ऐसा है जो पहले आपके कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर नहीं था। और मैं ये समझता हूँ कि 2024 के अंदर अगर एक चीज देखी जाए तो वो ये बड़ी इंपॉर्टेंट नजर आती है कि कुछ जो आपके सामने फैसले आए हैं, चाहे आपका आर्टिकल 62(1)(f) का फैसला आया है, या उसके बाद आपका आर्टिकल 63(a) का जो डिफेक्शन का फैसला आया है, या उसके बाद आपका मिलिट्री कोर्ट्स के ऊपर एक फैसला आया है, या मुबारक सानी का एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैसला जो था, जो पाकिस्तान के अंदर एक इस्लामिक पर्सपेक्टिव के अंदर था, या नैब की अमेंडमेंट थी। तो मैं ये समझता ये हूँ कि जिस तरह पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट पिछले 10-12 साल से जो थी वो एक जुडिशियल एक्टिविज्म से निकल के जो है वो आपकी री राइटिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन या रीडिंग इनटू द कॉन्स्टिट्यूशन पे जा रही थी, उसको पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के इन फैसलों ने अपने आप को रिवर्स किया है। और उस रिवर्स करने के अंदर जो है एक जो नई चीज आई वो आपकी कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट आई, जिसके अंदर पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट को कहा गया कि आपका सुओ मोटो का अख्तियार भी नहीं है, आपने अगर कोई फैसला करना है तो आप प्रेयर से बाहर नहीं जा सकते। कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का एक आया जिसके अंदर चीफ जस्टिस की जो डिस्क्रिप्शन अनलिमिटेड थी, जो हम पिछले 2-2.5 साल से देख रहे थे कि एक मखसूस बेंच, मखसूस केसेस और मखसूस तरह की सारी चीजें आ रही थी, तो उसको काफी हद तक 26 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के अंदर एड्रेस किया गया। लेकिन अगर आप उसको पब्लिक पर्सपेक्टिव के अंदर देखा जाए तो मैं ये समझता हूँ कि एक और ऐसा साल है जो पाकिस्तान के अंदर, जो पाकिस्तान का आम आदमी है जिसकी लिटिगेशन जो है डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी से पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट की हद तक है, उसको अभी भी इस सारे मामले के अंदर जो है वो रिलीफ नहीं मिला। आज भी उसके केसेस जो है साल साल से जो है वो हाई कोर्ट, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट तक जो है सिविल मैटर्स जो है 20 से 25 साल और क्रिमिनल मैटर्स जो है वो 10 से 15 साल तक चलते हैं। कन्विक्शन रेट आपके मुल्क के अंदर बहुत कम है, जजेस की स्ट्रेंथ जो है वो बड़ी कम है, यानी कि 25 करोड़ की आबादी है आपकी और 4,000 आपका डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक जज है। उसके बाद आउटडेटेड लेजिस्लेशन है। गवर्नेंस के जो है वो प्रायोरिटी मैं समझता हूँ कि वो नहीं है, और गवर्नर लैप्सेस इतने ज्यादा हैं कि जिससे आपको जो है वो लॉलेसनेस नजर भी आती है, और जो आपको मुख्तलिफ जगहों पे इवेंट्स नजर भी आते हैं उसके अंदर भी वो गवर्नेंस का जो एक रिस्पॉन्स सिस्टम है वो भी उतना बेहतर नहीं है। तो जनरली देखा जाए तो 24 के अंदर मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने जो एक जुडिशियल एक्टिविज्म था जी उससे अपने आप को अवॉइड किया है, और एक कॉन्स्टिट्यूशन के नीचे रह के जो उन्होंने चीजें की हैं, और उस चीजों के अंदर कुछ चीजों को ख्वाहिशात के मुताबिक अच्छी लगती हैं, कुछ चीजें अच्छी नहीं लगती। बिल्कुल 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 ऐसा ही है। जो रिफॉर्म्स हुई हैं किसी के हक में है, किसी को अच्छी लग रही हैं, किसी को अच्छी नहीं लग रही। आदिल साहब, हमने देखा कि सियासी हंगामा आ रही तो एक तरफ, लेकिन साल 2024 की अगर हम बात करें तो दहशतगर्दी के लिहाज से भी पाकिस्तान को बहुत से चैलेंजेस का सामना करना पड़ा। लेकिन इसी बीच पाकिस्तान की कामयाबी एक ये रही कि SCO कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। आप किस तरह से देख रहे हैं? आपको लगता है कि जो ये दहशतगर्दी के वाक़यात हैं इनमें इजाफा हुआ है? और हुकूमत की अगर हम बात करें तो हुकूमती जो इक़दामात हैं वो साल 2024 में किस तरह से रहे? देखिए, सियासी जमातों ने तो स्पेस जो है वो खोई है सारे सिनेरियो के अंदर। अगर हम देखें ख़ास तौर पर 2024 के अंदर 8 फरवरी के इलेक्शन के बाद पॉलिटिकल पार्टीज़ कमज़ोर हुई हैं। बदकिस्मती है कि हमारा जो सियासी स्ट्रक्चर है वो कमज़ोर हुआ है, और एक हाइब्रिड सिस्टम मुल्क के अंदर इस वक्त जो है वो नज़र आता है, जिससे लगता है कि बहुत कंट्रोल्ड जमहूरियत है। उसमें एक पॉलिटिकल पार्टी जिसको एक भारी मैंडेट मिला वो अब इस वक्त मुश्किलात का शिकार है। दूसरी तरफ जो मौजूदा हुकूमत है, बतौर हुकूमत उनके इक़दामात बहुत ज़्यादा जिसे कहते हैं कि बेहतर रहे हैं। इसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये जो इकॉनमी का रोड मैप है वो बहुत इम्पॉर्टेंट है। स्टॉक मार्केट हमने देखा कि वो तारीख की बुलंद तरीन सतह पर गई। जो इन्फ्लेशन है जो एक आम आदमी को मुतासर करती है, इन्फ्लेशन में कमी हुई है। करंट अकाउंट खसारा जो है
وہ جو ہے وہ کم ہوا ہے، اور وہ بھی ایک دہائی کے بعد جو ہے وہ ہوا ہے. تو معیشت میں جو اقدامات کیے گئے ہیں، گو کہ اس کا برڈن، اس کی تکلیف عوام نے اٹھائی ہے، لیکن ایک روڈ میپ پہ، ایک ٹریک کے اوپر لگتا ہے کہ معیشت چل پڑی ہے. اور آج ٹاپک معیشت کے ہی حوالے سے عادل صاحب، ہاں جی، ہمارا اگلا ٹاپک اسی کے حوالے سے، اس پہ بھی ہم بات کریں گے. اگر ہم بات کریں دہشت گردی اور اس سے نمٹنے کے جو اقدامات ہیں، تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، جو فوج نے بہت جسے کہتے ہیں کہ قربانیاں دی ہیں 24 کے اندر، ایک بڑی تعداد میں ہمارے جوان شہید ہوئے ہیں، اور بلوچستان کے اندر جو صورتحال ڈیولپ ہوئی ہے، کے پی مسلسل جو ہے وہاں پر امن و امان کی صورتحال خراب ہے. افغانستان کے اندر، افغانستان سے جو پاکستان کے اندر در اندازی ہو رہی ہے، افغانستان جس کے لیے پاکستان نے بے تحاشا قربانیاں دیں، اور وہ ایک پاکستان دشمن فورس جو ٹی ٹی پی ہے اس کی حمایت کر رہے، جس کی وجہ سے جو پاکستان کے اندر دہشت گردی کے جو معاملات ہیں وہ بڑے ہیں. اور اس میں صرف فورسز کی قربانیاں نہیں ہیں، اس میں عوام کو بھی اسی طرح جو ہے وہ صورتحال کا سامنا ہے. تو دہشت گردی کے حوالے سے ایک برا سال تھا. یہ سارا دہشت گردی کا جو ہم نے 2014 کے بعد، ہم نے ثانیہ IPS کے بعد جو ایک سٹرگل کی تھی، ایک مشترکہ حکمت عملی اختیار کی تھی، اور جس کے نتیجے میں ملک سے دہشت گردی کا جو ہے وہ ناسور ختم ہوا تھا. لیکن اس کے بعد آنے والے سالوں کے اندر غلط پالیسیوں کے نتیجے میں ایک دفعہ پھر جو ہم 2024 اور 2023 کے اندر جو ہم نے دہشت گردی کا افریت ہے وہ پھر باہر نکلتے دیکھا. تو فورسز جو ہے وہ بڑے جسے کہتے ہیں کہ جان فشانی کے ساتھ جو ہے وہ ان دہشت گردوں کا مقابلہ کر رہی ہیں. اور آنے والے دنوں میں امید تو یہی کی جا سکتی ہے کہ دہشت گردی کے ناسور سے جان چھوٹ جائے گی. لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ تمام سٹیک ہولڈرز، تمام پولیٹیکل فورسز ایک پیج پر ہوں. جیسے ایک پیج پہ ہونا بہت ضروری ہے. بریگیڈیئر صاحب، پالیسیز کی بات کی عادل صاحب، پہلے بھی پالیسیز کی بات کرے تھے. ایک تو یہ کہ گورنمنٹ، کوئی بھی گورنمنٹ جب آتی ہے اور پالیسی بناتی ہے تو اس پالیسی کا تسلسل بہت ضروری ہے. پھر غلط پالیسیز کی وجہ سے ہم اس نہج پہ دوبارہ پہنچ چکے ہیں کہ دہشت گردی کا ہمیں سامنا ہے، اور اتنا نقصان بھی اٹھانا پڑا، ہمارے جوانوں نے جانوں کا نذرانہ پیش کیا. آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں پالیسیز میں امینڈمنٹ کی ضرورت ہے، اور کیا غلط پالیسیز ہیں جن کی وجہ سے دوبارہ اس نہج پہ ہم پہنچ گئے ہیں؟ دیکھیں جویریہ، بات یہ کہ پالیسیز آپ کی اور قانون سب موجود ہیں. دا اونلی تھنگ اٹ ہیز ٹو بی امپلیمنٹڈ ان ٹرو لیٹر اینڈ اسپرٹ. اب آپ کے سامنے اچھی بڑی 2021 تک ہم نے پورے ملک میں دہشت ختم کر دی تھی. اکا دکا ایکسیڈنٹ ہوتے تھے. اس کے بعد جب گورنمنٹ کی پالیسی یہ چینج کی اور ان کو لا کے تھوڑا سا ہم نے الاؤ کیا کہ وہ ہمارے بارڈر بیلٹ کے اندر آ جائیں، اس سے ان کو موقع مل گیا کہ وہ ری آرگنائز اپنے کو کر لیں. انہوں نے ٹائم گین کیا، ری کوپ کر لیں، اپنے ویپن ایمونیشن ٹھیک کر لیں، کمانڈ سٹرکچر ٹھیک کر لیں، ریکروٹمنٹ نہیں کر لیں، جس سے ابھی. اور اس کے بعد پھر امریکن جب گئے 2021 میں، جانے سے پہلے وہ اپنے سارا ویپن ایمونیشن لیٹسٹ ڈمپ کے ڈمپ چھوڑ کے چلے گئے. اینڈ دیٹ ہیڈ فالن انٹو ہینڈ آف آل ٹیررسٹ آرگنائزیشن، چاہے القاعدہ ہو، چاہے خراسان گروپ ہو، یا کے بعد آپ کے سامنے BLA، BLF، TTP، پھر BNA، مجید بریگیڈ، سب کو یہاں تک گیا. ایک تو یہ بڑی وجہ ہو گئی. آپ کے سامنے مسلح افواج چیف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر تہیہ کیا ہوا کہ ہم نے ملک سے دہشت گردی ختم کرنی ہے. لیکن اس کے لیے ابھی جو نیکسٹ جو ابھی بات وہ بار بار کہتے ہیں کہ جی عزم استحکام، ایوری ہیز ٹو اسٹینڈ یونائٹیڈ اینڈ بیہائنڈ آرم فورسز. کیونکہ دیکھیں یو فائٹ ایز اے نیشن. فوج اکیلے کبھی لڑائی نہیں کرتی. آپ فوج تو ابھی بھی لڑ رہی ہے، شہادتیں دے رہی ہیں، ٹیررسٹ کو مارتی جا رہی ہے، پیچھے سے ایک اور نئے ٹیررسٹ آتے جا رہے ہیں. سو انلیگل اسپیکٹرم کی جو بات ہم کرتے ہیں نا، کہ جو ان کو ہنڈی کا پیسہ آ رہا ہے، اس کے بعد اسمگلنگ کا ہے، نارکوٹکس کا ہے، اسمگل گاڑیاں آ رہی ہیں، یہ پیسہ جو آتا ہے نا ان کے پاس، اس سے یہ دوبارہ اپنے کو ریکوپ کر لیتے ہیں. سو اس کو جڑ سے ختم کرنے کے لیے ایلیمنٹس آف نیشنل پاور ہمارے ہیں. آل ایوری بڈی ہیز ٹو گیٹ یونائٹیڈ. اس کو روکیں تاکہ یہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے. نمبر 2 اس کے بعد، اور اس کے ساتھ سیکنڈ امپورٹنٹ یہ ہے کہ دیکھیں ابھی بھی یہی بات ہے. آپ خود سوچیں، ابھی نیو ایئر کے اوپر ہمارے جوان 20,000 فٹ کی برف پوش پہاڑی میں بیٹھے ہیں. مرال ہائی ہے، صرف جذبہ ملک اور قوم کی عزت کے لیے. عید میں دیکھ لیں، ڈیزرٹ میں دیکھ لیں، اور وہ میسج بھیج دیں کہ بار مرال از ہائی، وی وانٹ
پاکستان should be safe. ہماری ملک کی sovereignty کے لیے ہماری جانیں قربان ہیں. That's what they are saying. This the confidence of the troops in their leadership, Chief Army Staff. ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے ناؤ یہ جو نیگیٹو ٹرولنگ ہو رہی ہے فوج کے خلاف ریاست پاکستان یہ دو